मैं हूँ जवेरी एहसान और आप देख रहे हैं आवाज। मुटियारी से ब्यूरो चीफ निसार अहमद शोक की रिपोर्ट के मुताबिक मुटियारी पुलिस मुकाबला थाना मुटियारी के हद में पुलिस मुकाबला बदनामे जमाना डाकू शहबाज वल्दियत मतारू गेलू जख्मी हालत में गिरफ्तार बगैर लाइसेंस पिस्टल बमा मैगजीन और एक चोरी शुदा मोटरसाइकिल भी बरामद। दौरान गश्त थाना मुटियारी पुलिस जब दरगाह बासपी के करीब पहुंची तो 3 मुलजिमान मुजरिमाना सरगर्मियां करने के इरादे से खड़े थे, जिन्होंने सरकारी पुलिस मोबाइल को प्राइवेट गाड़ी समझकर रुकने का इशारा किया। पुलिस ने उन्हें गिरफ्तारी देने का कहा तो पुलिस की जायज ड्यूटी में मुदाखलत करते हुए मारने के इरादे से फायरिंग की। मुटियारी पुलिस ने अपने आप को बचाते हुए जवाबी फायरिंग की और क्रिमिनल्स का घेरा तंग कर दिया। कामयाब कार्रवाई के बाद एक बदनामे जमाना मुलजिम डाकू शहबाज वल्दियत मतारू जख्मी हालत में गिरफ्तार। मुसल्लह स्ट्रीट क्रिमिनल्स राहगीर शहरियों को लूटने के इरादे से जाए वक़्वा पर मौजूद थे। जख्मी डाकू को मुटियारी अस्पताल मुंतकिल किया, जबकि मौका से फरार दीगर डाकू की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। मुजरिमाना सरगर्मियां करने के इरादे से खड़े पुलिस की जायज ड्यूटी में मुदाखलत और मारने के इरादे से पुलिस पर फायरिंग करते हुए गिरफ्तार फरार मुलजिमान के खिलाफ थाना मुटियारी पर सर्कल की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पिंडी खेप के इलाका अहमदाल में 1.5 साला बच्ची जिसको जिनसी ज्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया था, पुलिस ने दिन रात की मेहनत और मुख्तसर अरसे में उसके कातिल को गिरफ्तार कर लिया। बच्ची के वालिदैन और शहरियों की जानिब से पुलिस को खराज तहसीन पेश किया गया, जबकि SP अटक ज़ैनब अयूब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुकम्मल तफसील बताई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पिंडी गेब अमदाल में कुछ अरसा कबल 1.5 साला बच्ची को जिनसी ज्यादती के बाद कत्ल करके डैम में फेंकने वाला सफाक मुलजिम सदाकत गिरफ्तार। DPO अटक फजल हामिद की खसूसी टीम SHO आबिद शाह, सिटी चौकी इंचार्ज मलिक एहसान, मलिक अकरम, मोहम्मद सजाद, मोहम्मद आतिफ की दिन रात मेहनत ने मुख्तसर अरसे में बच्ची के कातिल को गिरफ्तार कर लिया। इस हवाले से SP अटक ज़ैनब अयूब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ये मुल्जिम अपने जुर्म का एतराफ़ करता है और उसके बाद हमें ये इसकी निशानदेही पे हमें सारी अपनी जो मकरू इसने जुर्म किया है उसका एतराफ़ करता है। मुल्जिम को हम अगले ही दिन भेज देते हैं PFSA रिपोर्ट के लिए, जो हमें जल्द ही 1-2 दिन में मिल जानी है। और इस तरीके से हमने इस केस को ट्रेस किया। इस केस का जो अहम जो एक नुक्ता है, जो मैं आप सबके तवज्जुह से पूरी की पूरी सोसाइटी को बताना चाहूँगी कि ये क्लियर कट है कि इस तरह के जुर्म में हम किसी भी किस्म में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ किसी भी किस्म का नहीं होगा। और इस केस से हमने इंशाल्लाह हमारी टीम ने ये साबित किया है कि हम चाहे जो मर्जी मुजरिम हो और जहाँ मर्जी हो, हम हर हाल में उसको गिरफ्तार करेंगे। इस सिलसिले में ये प्रेस रिलीज भी हम वो लोग बहुत खुश है, सरकार लोग से, पुलिस लोग से हम बहुत खुश है। उसने बहुत मेहनत किया, बहुत जल्दी मुस्लिम पकड़ गया, तो हम लोग सरकार लोग से बहुत शुक्रगुजार हूँ। पुलिस की जी बहुत ज़बरदस्त कारकर्दगी रही है कि उन्होंने स्पेशली मस्जिदों में दुआएं करवाई हैं और हम जो उस बंदे तक पहुँचे जो बंदा इसका जुर्मदार है, और अल्लाह ताला के फजल करम से दुआएं रंग लाई हैं और अल्लाह ताला ने इनको कामयाब किया है। और मैं कहता हूँ कि ऐसी पुलिस मैंने पहली ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी, जितने प्यार मोहब्बत से पेश आते हैं और जितनी अखलाकी और इज़्ज़त बख्शते हैं। जैसे किसी के बारे में कोई रिपोर्ट दो, वो गाली गलूज तो मारना नहीं, इनमें वो चीज़ नहीं है। इनमें मतलब कि प्यार मोहब्बत और ये चीज़ है। और SHO साहब, DSP साहब, मैं इनका इंतहाई शुक्रिया अदा करता हूँ और अल्लाह ताला ने इनको कामयाब किया और इन्होंने मस्जिद में दुआएं करवाई हैं जुम्मे वाले दिन। और एहसान साहब, मैं हकीकत आपको बताऊं, मैं उनकी अज़मत को सलाम करता हूं। बहुत अच्छे इंसान हैं, बहुत ही अच्छे इंसान हैं। वकार साहब हैं और उसके बाद ज़ेबी साहब सप्याल के रहने वाले। ये एक टीम वर्क इन्होंने काम किया है और अल्लाह ताला ने इनको कामयाबी दी। बहुत बहुत शुक्रिया। सफाक कातिल की गिरफ्तारी पर बच्ची के वालिदैन और शहरियों की जानिब से पिंडी गेब पुलिस को खराजी तहसीन पेश किया गया और पुलिस का शुक्रिया अदा किया गया। समुद्री में नहर से लाश मिलने का मामला, पुलिस ने एक नामालूम के खिलाफ दफा 302 के तहत कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया। समुद्री थाना सिटी के इलाका हिशमतपुरा के करीब से रेस्क्यू 1122 ने 45 साल आसिफ को इलाज कर नहर से निकाला था। मकतूल आसिफ का ताल्लुक बहावल नगर की तहसील फोटाबाद से था। मकतूल आसिफ अपने चचाजाद भाई के वलीमे की तकरीब पर आ रहा था। लवाहकीन का FIR में मौक़िफ मकतूल ने हमें कॉल की, बताया मैं सुबह 4 बजे पहुँच कर आपके पास समुद्री पहुँच जाऊंगा। सुबह 7 बजे तक चचाजाद भाई आसिफ जब ना
پیغام پہنچا تو ہمیں تشویش لاحق ہوئی۔ جب ہم حشمت پورہ کے قریب پہنچے تو نہر کے کنارے آصف کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ میرے چچا زاد بھائی کو نامعلوم شخص نے نامعلوم وجہ سے قتل کر ڈالا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور آج پنجاب واقعے پر نوٹس لیں، ہمیں انصاف فراہم کرے۔ گنداخہ سے نور حسن جمالی کی رپورٹ کے مطابق درگاہ فیض الفقیر پر حضرت صوفی فیض محمد المعروف فیض الفقیر کی سالانہ برسی تقریب عقیدت اور احترام سے منائی گئی۔ عظیم صوفی بزرگ حضرت صوفی فیض محمد المعروف فیض الفقیر سائیں کی 65ویں سالانہ برسی کی تقریب درگاہ کے سجادہ نشین صوفی لطف اللہ فقیر ان کے فرزند صوفی محمد یوسف فقیر کی نگرانی میں عقیدت احترام کے ساتھ منائی گئی۔ برسی کے مہمان خاص درگاہ فتح پور شریف کے سجادہ نشین صوفی سید سرفراز علی شاہ تھے۔ اس موقع پر بڑی تعداد میں عقیدت مندوں مریدین نے شرکت کی، جبکہ سندھ بلوچستان سے آئے ہوئے صوفی فنکاروں نے کلام پیش کر کے موجودہ حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ برسی کے موقع پر لنگر فی سبیل اللہ کا وسیع انتظام کیا گیا تھا، جس کی تیاری اور تقسیم درگاہ فیض الفقیر کے خاص خدمتکار فقیر عبدالغنی نے کی۔ بچوں اور بڑوں کی تفریح کے لیے مٹھائیوں کھلونوں کے اسٹال لگائے گئے تھے۔ امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے SHO گنداخہ سعد اللہ جمالی کی جانب سے سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے، جہاں آنے جانے والے تمام افراد کی چیکنگ کی جا رہی تھی، جبکہ ہم ڈسپوزل اسکواڈ کی جانب سے درگاہ کے احاطے کو سرچنگ کر کے کلیئر قرار دیا گیا تھا۔ حافظ آباد سے بیورو چیف ماہر فاروق احسان کی رپورٹ کے مطابق سانحہ آرمی پبلک اسکول پشاور کے شہداء کے احصال ثواب کے لیے ڈسٹرکٹ کمپلیکس میں دعائے تقریب منعقد کی گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر ابنواز چودھر، سماجی رہنما نکھت خان، ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر ٹائیگر فورس نعمان سیف، اویس رضا انصاری، باسط رضا انصاری سمیت ریسکیو اہلکاروں اور تعلیمی اداروں کے اساتذہ بچوں نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر مقررین نے سانحہ آرمی پبلک اسکول بچوں کی شہداء کی لازوال قربانیوں پر انہیں زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا شہداء کا خون رائے گاہ نہیں جائے گا، ملک سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہو کر رہے گا۔ ملک میں امن و امان کے قیام کے لیے افواج پاکستان اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار جو ہم قربانیاں دیں، پوری قوم کو ان پر فخر ہے۔ آج انہیں قربانیوں کی بدولت ملک میں امن قائم ہے۔ مقررین نے شہداء APS کے ورثاء کے ساتھ بھی دلی ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے کہا پوری قوم ان شہود بچوں کے والدین کو بھی سلام پیش کرتی ہے۔ تقریب کے اختتام پر اسسٹنٹ کمشنر کی قیادت میں ڈسٹرکٹ کمپلیکس میں پاک فوج اور APS کے شہداء سے اظہار عقیدت میں واقع بھی کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں جہلم سے پنڈادن خان ٹریفک حادثہ چک نظام موڑ کے قریب دو موٹر سائیکل آپس میں ٹکرا گئے، ایک شخص جاں بحق 4 زخمی۔ عینی شاہدین کے مطابق حادثہ تیز رفتاری اور غفلت کے باعث پیش آیا۔ زخمی افراد میں محمد انس ولد محمد فاروق، محمد شہادت ولد محمد فاروق، قدیر ولد غلام دستگیر، محمد ناصر ولد محمد انس شامل، جبکہ حادثے میں حسن علی ولد محمد خان عمر 65 سال سکنا ہیڈ فقیریاں جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو 1122 پنڈادن خان سٹاف نے بروقت رسپانس کرتے ہوئے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد THU ہسپتال پنڈادن خان شفٹ کر دیا۔ ڈیچ کوٹ کے علاقہ چک بھرالہ میں معروف فلاحی شخصیت شاہی جمیل کسانہ کی طرف سے بچوں میں وردی اور جوتے تقسیم کیے گئے۔ ڈیچ کوٹ کے علاقہ چک بھرالہ میں معروف فلاحی شخصیت چودھری شاہی جمیل کسانہ کی طرف سے سرکاری پرائمری اسکول میں سردی کے باعث بچوں میں جوتے، شوز اور وردی کی تقسیم کی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا مقصد شہدائے پشاور بچوں کی یاد میں ان بچوں کو حوصلہ بڑھانا ہے، کیونکہ یہ بچے ہمارا کل ہیں، ہمارے مستقبل کے معمار ہیں۔ بچوں کی نشو و نما اور تعلیمی اخراجات ہماری ذمہ داری بنتی ہے جو ہم اٹھاتے رہیں گے۔ ان کے ساتھ اس کام میں سردار پال سنگھ اٹوال، سردار منویر سنگھ اٹوال اور دیگر نے حصہ ڈالا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ سمندری میں سیوریج مسائل حل ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ سیوریج مسائل کے باعث 466 روڈ سے جنازہ گزرنا بھی مشکل ہے۔ جنازہ گزرنے کی فوٹیج میڈیا کو موصول۔ فوٹیج میں شہریوں کو جنازہ لے جاتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس روڈ پر قبرستان اور جنازہ گاہ موجود۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بعض اوقات گندے پانی میں سے گزر کر مسجد اور جنازہ گاہ جانا پڑتا ہے، جبکہ میت دفنانے کے لیے قبرستان جانا بھی انتہائی مشکل ہے۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ معتبر شکایات درج کروائیں مگر انتظامیہ ٹس سے مس نہیں ہوتی، مسئلہ حل نہیں کرتی۔ سیوریج کے گندے پانی سے مسجد جانا، جنازہ گاہ جانا بھی مشکل ہو چکا ہے۔ شہریوں نے انتظامیہ سے فوری مسئلہ حل کروانے کی اپیل کی ہے۔ منڈی بہاؤدین سے ملکوال کے علاقے گوجرا کے تھانے کی نئی تعمیر ہونے والی عمارت کا افتتاح ریجنل پولیس آفیسر ڈاکٹر اختر عباس نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر انور سعید کنگرا کے ہمراہ کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ تھانہ گوجرا کی عمارت ایک عرصہ سے التوا کا شکار تھی، جس پر محکمہ بلڈنگ اس کا کام مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی اور آج یہ نئی عمارت میں تھانے کو منتقل کر دیا۔ یہاں فرنٹ ڈیسک سے لے کر تمام سہولیات فراہم کی گئی۔ ان کا کہنا تھا شہریوں کے جان و مال کے تحفظ اور انصاف کی فراہمی کے لیے پولیس کو جدید وسائل مہیا کیے جا رہے ہیں تاکہ
शालीन और रवायती माहौल से निकाला जा सके। उन्होंने मंडी बहाउद्दीन की पुलिस की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। इस मौका पर रीजनल पुलिस ऑफिसर गुजरात डॉक्टर अख्तर अब्बास ने थाने की नौ तामीर शुदा इमारत का मुआयना किया। हिदायत दी। इस मौका पर डीपीओ मंडी बहाउद्दीन अनवर सईद कंगरा, डीएसपी मलिकवाल मलिक शब्बीर रवान, डीएसपी मंडी बहाउद्दीन अल्ताफ बड़ाइच, डीएसपी फारिया राजा फखर बशीर, डीएसपी हेडक्वार्टर खालिद रांझा, एसएचओ थाना गुजरात सनाउल्लाह मुरर समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। जंग से रिपोर्ट करें हैं ब्यूरो चीफ सज्जाद अहमद जंजुआ। पाकिस्तानी अवाम खिदमत पार्टी के ज़रिए एहतमाम पैगाम पाकिस्तान के तनाजुर में मेंबरों मेहराब का किरदार के उन्वान से कन्वेंशन का इनकाद। जंग में पाकिस्तान अवामी खिदमत पार्टी के ज़रिए एहतमाम जिना हॉल जंग में पैगाम पाकिस्तान के तनाजुर में मेंबर मेहराब और किरदार के उन्वान से कन्वेंशन का इनकाद किया गया, जिसकी सदारत साहिबजादा मौलाना मोहम्मद आसिफ मुआविया सयाल चेयरमैन पाकिस्तान अवामी खिदमत पार्टी ने की, जबकि मुफ्ती मोहम्मद कासिम चेयरमैन अल्लाह अकबर तहरीक जिला छंग, मौलाना उस्मान तारिक चेयरमैन उलमा काउंसिल अहले सुन्नत वल जमात, पीर सैयद हसन शाह तिरमजी क्रिश्चियन कम्युनिटी ने फादर यूसुफ जोसेफ अब्दुल अलीम हुकानी खतीब जामे मस्जिद लाल, जिले सदर नून लीग चौधरी शरीफ अख्तर इंसारी, मौलाना उमर दराज नेहरा रहनुमा जंग डिवीजन बनाओ तहरीक मोहम्मद सरवर जावेद और राजपूत, हकीम सुलेमान मोहम्मद बंचा जंगवी, मलिक महराज और फौजी मोहम्मद रमजान बलूच समेत जिला भर से मुख्तलिफ मसालिक उलमाए कराम और मशाइख एज़ाम सहाफ़ी बिरादरी सिविल सोसाइटी के मेंबरान ने शिरकत की। कन्वेंशन से खिताब करते हुए चेयरमैन पाकिस्तान अवामी खिदमत पार्टी साहिबजादा मौलाना मोहम्मद आसिफ सयाल ने कहा, आज हम यह अहद करते हैं कि मुल्क की सलामती, बैनुल मसालिक हमाहंगी, फिरका वराना फसादात की रोकथाम, तहम्मुल बुर्दबारी और पायदार अमन के लिए अपने अपने दायराकार में रहते हुए दीगर पाकिस्तानी तबकों के एहतराम का जज्बा उजागर करने, अवाज पाकिस्तान की बेगुनाह कुर्बानी और पाकिस्तानी सरहदों के नाकाबिले तस्खीर दफा पर उनको खराज अकीदत पेश करने के लिए मेंबरों मुहराब से अपना किरदार अदा करते रहेंगे। आवाज न्यूज से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें आवाज न्यूज।